जी, मेरा नाम फैसल शहजाद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ईरानी दखनी तीतर इन्फॉर्मेशन। तो मैं आपके लिए मुख्तलिफ़ वीडियोस बनाता हूं ताकि तीतरों के बारे में आपको मालूमात दी जाए। तो मेरी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश होती है कि ऐसी मालूमात दी जाएं जिसमें सबको फ़ायदा हो। तमाम जो दोस्त जो लवर्स हैं तीतरों के, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाए। तो जो मेरे चैनल पे नए लोग आए हैं उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जितने भी मैंने वीडियोस बनाई हैं उनको देखें। उनमें आपके मसाइल होंगे जो तीतरों के बारे में होते हैं, मुख्तलिफ उनके बारे में मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं ताकि वो मसाइल को आप जान सकें, अपने तीतरों को उसके मुताबिक ट्रीट कर सकें, ताकि आपका जो ब्रीडिंग सीज़न है अच्छे से गुज़रे और आप अच्छे तरीके से अपना ये सीज़न जो है, जो कि स्टार्ट हो चुका है, उसमें आप अच्छे तरीके से अंडे लेना स्टार्ट करें और बच्चे की आप उस तरह केयर करें। क्योंकि बाज़ औक़ात जो नए शौकीन होते हैं वो अंडे भी ले लेते हैं, लेकिन जब बच्चे निकलते हैं तो बच्चे मर जाते हैं, या बाज़ औक़ात वो बच्चे अंडे नहीं ले पाते। बाज़ औक़ात ये होता है कि वो पेयर्स नहीं लगा पाते। तो इसके लिए भी मुफीद मालूमात मैं अपने इस चैनल के तवस्सुत से आप तक पहुँचाता रहता हूँ ताकि तमाम दोस्तों को इसका पता चल जाए और तमाम दोस्त जो हैं उन्हें इनके बारे में मालूमात हो। तो आज का जो टॉपिक है जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ उसमें मैं आपको बताऊंगा कि पेयर्स को लगाने का आसान तरीका क्या है। कि आपने पेयर लगाना है, न्यू पेयर लगाना है, तो उसको लगाने के लिए आसान तरीका क्या है। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो पेयर्स लगाते हैं तो वो उन्हें खुला छोड़ देते हैं और वो तीतर उसे मार मार के मादी को उसको मार देता है। तो ऐसा हरगज़ नहीं करना। कुछ दिनों की बात होती है, सब्र कर लिया जाए तो पेयर्स लग जाते हैं। जितना भी गुस्से वाला पेयर हो वो भी लग जाता है, लेकिन इसके लिए आपको बर्दाश्त करना पड़ता है, सब्र करना पड़ता है। तो इसके लिए चंद बातें मैं आपको बताऊंगा जो आप ज़हन नशीन कर लें, उसी पे अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपका जो पेयर है वो लग जाएगा और आप उससे ब्रीड ले सकते हैं। काफ़ी दोस्तों की शिकायत आती है, काफ़ी दोस्त सवाल करते हैं कि हमने पेयर लिया था और उसको लगाते रहे हैं लेकिन वो लगा ही नहीं, और पेयर जो है, जो नर है, वो मादी को मारता है। जब भी छोड़ते हैं वो मादी को मारता है और मारने के बाद वो पेयर लगता नहीं है। तो इसके लिए मुफीद टिप्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ ताकि मैं आपको बता सकूँ कि किस तरह आपने पेयर्स को लगाना है, किस तरह आपने उसकी केयर करनी है और कब आपने उसको छोड़ना है, और कब और कैसे और किस तरह आपने उसको छोड़ना है और फिर क्या करना है। ये तमाम मालूमात मैं इस वीडियोस में दूंगा। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, बेल आइकन जो है उसको दबाएंगे तो ऑल नोटिफिकेशन आ जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वो तमाम जो वीडियोस हैं वो ऑन हो जाएंगी। वो तमाम वीडियोस जो मैं बनाता हूँ आपके लिए वो आप तक आना शुरू हो जाएंगी, और जो भी मैं नई वीडियो बनाऊँगा वो आप तक पहुँच जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये बातें समझ आ गई होंगी। तो अब मैं असल टॉपिक की तरफ आता हूँ दोस्तों। क्योंकि तीतर एक आसान और कम वक्त में ज़्यादा मुनाफे वाला कारोबार है। तो कुछ लोग शौक़ के लिए रखते हैं, कुछ लोग कारोबार के लिए रखते हैं। तो इसके लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी भी होती हैं, क्योंकि ये परिंदे हैं, उनके लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी भी होती हैं ताकि वो करेंगे तो वो आप उसको आप पेयर्स आगे लगा सकेंगे ताकि आपका मामलात आगे बढ़ सकें। तो बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि हमारे पेयर नहीं लगते। तो इसके लिए मैंने आपके लिए ये नमूना लिया है। तो अगर आप 2 पेयर आप लगाना चाहते हैं, अगर आप पेयर लगाना चाहती है तो उसके लिए आपने क्या करना है। उसके लिए आपने सिंपल सा तरीका है। आपने अगर छोड़ते हैं पेयर्स, आपका पेयर तीतर तितरी को मारता है तो वो नया होता है, क्योंकि मारता है। तो फिर उसके लिए आपने क्या करना है, आप एक खाली पिंजरा लें। जैसे ये पिंजरा है, इसके नीचे वाला हिस्सा नहीं है, हो भी तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मेरे पास ये खाली पिंजरा है, इसमें नीचे वाला हिस्सा नहीं है, तो मैं इसको रखा हुआ है मैंने। तो मैंने जो तीतर है ना, क्योंकि तितरी को मारता है और तीतर को मैंने इस पिंजरे के नीचे दे दिया है ताकि ये तीतर तक रसाई हासिल ना कर सके। तो अब ये इसमें नीचे है, तितरी को मैंने खुला छोड़ दिया है। ये तितरी देखें घूम रही है, फिर रही है, ये इधर खड़ा रहेगा। इसको मैं थोड़ा सा गर्म करूँगा,
اس کو خوراک اسی میں ڈالتا رہوں گا، اور یہ نہیں کہ میں آج اس کو چھوڑ دوں گا، یہ آج ہی نہیں چھوڑنا، اس کو چند دن کے بعد آپ نے چھوڑنا ہے، وہ بھی اس کے بھی کچھ لوازمات ہوتے ہیں۔ تو اس میں آپ اس کو چھوڑیں گے، تیتری یہاں پہ گھومے گی، یہاں پہ کھیلے گی، گھومے پھرے گی، تو پھر یہ تیتری کی مستی کرے گا۔ تو جب یہ مستی کرے گا اور تیتر بولے گا، کیونکہ مودی آپ کی بولتی نہیں ہے، تو یہ بولے گا، اور مادی بھی آپ کی بولے گی، آگے بولتی ہے یا پیچھے بولتی ہے، تو پھر وہ اس کو سنتی رہے گی اور وہ اس کے نزدیک نزدیک آئے گی۔ تو ہم کیسے اور کب اس کو چھوڑیں گے، اس کے لیے بھی چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں، کیونکہ شوقین حضرات کو اس پہ گہری نظر رکھنی چاہیے۔ جب آپ تیتر کو اس پنجرے کے اندر ڈال دیتے ہیں، تو پھر جب یہ بولتا ہے تو آپ چیک کریں گے کہ جب یہ تیتر بولتا ہے، ساتھ اس کی تیتری بھی بولتی ہے یا نہیں۔ اگر ساتھ تیتری بولنا سٹارٹ کر دے تو سمجھ لیں کہ آپ کا جو جوڑا ہے وہ لگنے کے قریب آ چکا ہے۔ تو اگر ساتھ وہ نہیں بولتی، تیتر بولتا ہے اور تیتری ڈر کے مارے کبھی ادھر بھاگتی ہے، کبھی ادھر بھاگتی ہے، یا کہیں پہ چپ کر کے کھڑی رہتی ہے، تو اس وقت تک آپ نے تیتر کو کھلا نہیں چھوڑنا، کیونکہ وہ تیتر نہیں لگے گا۔ تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے، جب تیتر فل مستی میں بولنا سٹارٹ کر دے اور تیتری بھی ساتھ اس کے فل مستی میں بولے، جب بھی تیتر بولے اور ساتھ اس کے وہ اس کا ساتھ دے اور بولنا شروع کر دے، اور جب وہ پنجرے کے ساتھ ساتھ آئے، تو سمجھ لیں کہ آپ کی جو جوڑا ہے وہ لگنے کے قریب ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، اس لیے آپ نے ٹائم مقرر کرنا ہے۔ صبح فرسٹ ٹائم جب آپ خوراک ڈالتے ہیں، یا کچھ دن کے بعد جب یہ آپس میں بولنے سٹارٹ ہو جائیں، جلدی نہیں کرنی کہ آپ نے کھول کے چلا جانا ہے، آپ نے کہنا چل بھائی ہمارا جوڑا لگ گیا، اس طرح نہیں کرنا۔ آپ نے یا شام کو آپ 4-5 بجے جب آپ خوراک ڈالتے ہیں، اس کو آپ خوراک ڈالیں، تیتر کو کھولیں، دیکھیں وہ ساتھ پھر رہا ہے، تو اس کو آپ پانی شانی ڈالیں، اکٹھا کھلائیں۔ تو جیسے ہی اگر مارنے کی طرف دوڑے تو پھر آپ نے اس کو بند کر دینا ہے۔ اگر وہ نہیں مارتا تو وہ ساتھ کھانے لگ گیا ہے، تو اس کو کھلا پلا کے 10 منٹ آدھا گھنٹہ آپ سامنے بیٹھے رہیں اور اس کو ساتھ چھوڑ دیں، وہ کھیلیں گے، وہ مٹی میں کھیلیں کھلیں گے، اس کے بعد پھر فوراً آپ نے تیتر کو بند کر دینا ہے۔ یہ پروسیس آپ نے، اگر تیتر آپ کا نہیں مارتا اور ساتھ پھرتا رہتا ہے، آپ نے 4-5 دن لگاتار کرنا ہے۔ آپ نے تیتر کو یہ نہیں کہ اب ہمارا تیتر جو ہے وہ لگ گیا ہے تو ہم تیتر کو چھوڑ دیتے ہیں، اس طرح نہیں ہوتا، یہ پھر مارنا سٹارٹ کر دے گا، جیسے یہ مستی میں آئے گا مارنا سٹارٹ کر دے گا۔ تو آپ نے اس کو اسی طرح 3-4 دن یہ پروسیس کرنا ہے۔ کرنے کے بعد جب دیکھنا ہے کہ اب یہ تیتر نہیں مارتا، تو پھر آپ کو اس کو کھلا چھوڑ دینا 4-5 دن کے بعد، پھر وہ آپ کو اس کو اکٹھا کریں گے تو آپ کا پیر لگ جائے گا۔ اس طرح آپ نے پیر لگانا ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ ایسے چھوڑ دیں گے، یا آپ کو پتہ ہے ایک دن میں آپ کو پتہ چلا کہ تیتر نہیں مار رہا تو ہم یا بول رہا ہے اس کے ساتھ تیتری کے ساتھ ہم چھوڑ کے چلے جائیں گے، تو اس طرح کریں گے تو وہ تیتر آپ کا اس کو مارنا سٹارٹ کر دے گا، اور جب آئیں گے تو وہ تیتری کو مار دے گا۔ تو آپ نے لگانے کے لیے چند چیزیں ہیں جو آپ نے دیکھنی ہے، جیسے یہ تیتری دیکھے نا، تیتر کو دیکھنے کے لیے اور اس کو پاس آتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے، تو وہ اس کو بلاتی رہتی ہے۔ تو آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے جب یہ بلائے تو وہ، جب یہ ادھر پنجرے میں کھڑا ہو تو وہ اگر بلائے تو تیتری بھاگ کے اس کے پاس آئے اور دانہ اس کے منہ سے لے، تو اس طرح آپ سمجھیں کہ تیتر آپ کا لگ گیا۔ تو اس کے لیے تھوڑا سا لمبا پروسیس ہے، کیونکہ آپ نے تیتر لگانے ہوتے ہیں، وہ لمبا پروسیس ہے، یہ آپ نے کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ کا پیر بڑی آسانی سے اور بہت جلد آپ کا پیر لگ جائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ تمام جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، تاکہ آپ اپنے تیتروں کے بارے میں اس طرح کریں اور آپ اس کا پیر بنائیں اور آپ اس سے بریڈ لیں۔ شکریہ جی۔